तहरीक इंसाफ 10-15-20 हज़ार से बड़ा कोई जलसा नहीं कर सकते। हमने सितंबर के एंड में एक मीटिंग रखी। फैसला ये हो कि 25,000 वहाँ पे कुर्सियाँ लगाई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे व्यूअर्स। आज 30 अक्टूबर 2011 का जो तहरीक इंसाफ का मीनार पाकिस्तान पे जलसा था, उसकी मैं तफसील बताऊँगा। और उसके बाद ही तहरीक इंसाफ एक बड़ी जमात बनी थी और इमरान खान एक बहुत बड़ा सियासतदान बनकर सामने आए। ये कोई अगस्त की बात है, जुलाई अगस्त में एक पंजाब की एग्जीक्यूटिव काउंसिल की मीटिंग बुलाई है रशीद मरहूम साहब ने, और इमरान खान ने कहा कि मीटिंग बुलाएं और उसमें हम कोई अहम फैसले करने हैं। तो बहरहाल वो एग्जीक्यूटिव काउंसिल पूरे पंजाब से बुलाए गए, सदर और जनरल सेक्रेटरीज, और उनसे मुशावरत की गई कि हम चाह रहे हैं कि मीनार पाकिस्तान जलसा हो, और उस जलसे को कामयाब करने के लिए मीनार पाकिस्तान का सारा ग्राउंड भरना है। तो इस पर बड़ी वहाँ पे बातचीत हुई, बड़ी गुफ्तगू हुई, बड़ी डिस्कशन हुई। और मतलब बहुत सारे लोग ये कह रहे थे कि जलसा भरना बड़ा मुश्किल है, क्योंकि उस वक्त तक तहरीक इंसाफ 10-15-20 हज़ार से बड़ा कोई जलसा नहीं कर सकी थी उस वक्त तक। तो बहरहाल अल्लाह पे सब कुछ छोड़ते हुए सब दोस्तों ने कहा कि नहीं, हम कोशिश करेंगे। और ख़ासकर इस बात पे जोर दिया गया कि जो लाहौर है, लाहौर की तंजीम लाहौर में करे। उस वक्त महमूद रशीद लाहौर के प्रेसिडेंट थे और उनके साथ शबीर सियाल और सारी लाहौर की टीम थी। तो जो हमारे साथ वाले डिस्ट्रिक्ट थे लाहौर के, जिस तरह शोपुरा, गुजरांवाला, सियालकोट, गुजरात, नारोवाल और ये कसूर वगैरह, तो इन ज़िलों के ऊपर ज़्यादा मतलब ज़ोर दिया जाए कि ये वहाँ पे छोटे छोटे कन्वेंशन बुलाएं और कारकुनों को उनको हौसला दिलाएं कि वो वहाँ से इस मीनार पाकिस्तान जलसे में आएँ। ट्रांसपोर्ट भी दी जाएगी और ये वो सारा ये हमारा हुआ। तो आखिर ये लाहौर में भी फंक्शन होते रहे, जलसे होते रहे, कन्वेंशन होते रहे, और आखिर कारकुनों के अंदर इतना जज्बा था कि ये हमारा डेट रखी गई 30 अक्टूबर 2011 मीनार पाकिस्तान जलसा होगा। तो ठीक, मीटिंग ख़त्म होगी, लोग चले गए। फिर एक दिन हमने सितंबर के एंड में एक मीटिंग रखी। उसमें ये हमने कहा कि यार ये जलसा किस तरह भरेगा, तो बड़ा इंसल्ट हो जाएगी। तो उसमें फ़ैसला ये हो कि 25,000 वहाँ पे कुर्सियाँ लगाई जाएँ, 25,000 कुर्सियाँ भर जाएँ और कुछ लोग 10-15 हज़ार लोग खड़े हो जाएँ, तो हमारा कामयाब जलसा होगा। इस पे हमने मेहनत शुरू कर दी और वो वक्त आ गया फिर अक्टूबर का। और इधर उधर ज़िलों के अंदर जो नज़दीक ज़िले थे वहाँ पे हसन रशीद साहब, डॉक्टर यास्मीन उस वक्त जनरल सेक्रेटरी थी पंजाब की वो, और दूसरे जो टीम थी, मज़र साई थे, मैं था सीनियर वाइस प्रेसिडेंट, इस तरह और लोग थे। तो हम जा रहे थे ज़िलों के अंदर ना, जाके उनको मूव कर रहे थे। इफ्तिखार बलोच भी साथ होते थे, तारिक फारूक मिर्ज़ा साथ होते थे, मोहम्मद खान मदनी ने बड़ी मेहनत की यूथ के अंदर, सलमान ज़फ़र थे, तो ये पंजाब में कर रहे थे। तो इसके अलावा मैं, शौकत शाह साहब, मेजर बशीर साहब, मिसेस सलोनी बुखारी साहबा, फौजिया कसूरी साहबा, जमशेद भट्ट साहब, राजा आबदी यूनुस, डॉक्टर शाहिद, नारोवाल से राना लाल बादशाह, गुजरात से मेजर खलील रहमान साहब, अफजल गोंडल साहब, शेखपुरा से मेराज खालिद साहब। तो ये मैं ये नज़दीक के डिस्ट्रिक्ट इसलिए नाम ले रहा हूँ कि इन पर ज़्यादा फोकस था कि आप लोगों ने आना। बाकी भी जो ज़िले थे वो इसमें सपोर्ट कर रहे थे, मेहनत कर रहे थे वो। आखिर वो 30 अक्टूबर का दिन आ गया और इसी तरह ही हमने प्लान जो किया था, कुर्सियाँ लगा दी। तो शाम तक तकरीबन कुर्सियाँ भर चुकी थी और जो हमारा स्टेज था उसके ऊपर लाहौर की तंजीम महमूद रशीद साहब के साथ, एस रशीद साहब के साथ, डॉक्टर यास्मीन साहब और कुछ लोग, और इतना कारकुनों का जज्बा था कि जो बड़े अहदेदार भी थे, अगर उनको जगह नहीं मिल रही तो वो नीचे बैठ रहे थे। मुझे खुद जगह नहीं मिली, मैंने नीचे बैठ के वो जलसा देखा, आवाम में बैठ के मैंने देखा। तो फिर ये हुआ ये कि मतलब अनहोनी हुई हमारे साथ, अल्लाह ताला की तरफ से मदद आई तहरीक इंसाफ को, कि जैसे शाम होती गई, असर के बाद मगरब के करीब तकरीबन मीनार पाकिस्तान जो था ग्राउंड वो तकरीबन भर चुकी थी। और इतने लोग आ रहे थे बाहर से, लाहौर से, इधर उधर से। हमारे जो बाहर से लोग आ रहे थे रावी पुल के ऊपर, वो स्टक हो गई वहाँ पे, वो तकरीबन जलसे में बड़ी मुश्किल से पहुँचे। दूसरे शहरों से भी, लाहौर से इतनी हेल्प हुई अल्लाह ताला की तरफ से कि जलसा भर गया। इमरान खान ने वहाँ नवाफिल अदा किए स्टेज के ऊपर, अल्लाह ताला के दुआ की
اور اپنی جب انہوں نے تقریر شروع کی تو تقریر میں انہوں نے یہ کہا کہ اللہ تعالیٰ میں ہمیشہ عوام کے سامنے سچ بولوں گا، اور جو ہماری حیثیت ہوئی، جو بھی ہوا پاکستان کے ساتھ، وہ سچ ہم اپنی قوم کو بتائیں گے۔ تو اس طرح کر کے یہ جلسہ بڑا کامیاب جلسہ ہوا۔ احسن رشید صاحب نے اسپیچ کی، عارف علوی صاحب نے کی، محمود رشید صاحب نے کی، اجاز چودھری، ڈاکٹر یاسمین، سلونی بخاری صاحبہ، ان سب نے اسپیچز کی، اور آخر میں عمران خان صاحب نے بہت زبردست تقریر کی، اور بڑی موٹیویٹڈ تقریر تھی۔ کارکن بڑے موٹیویٹ ہوئے اور عوام بڑی موٹیویٹ ہوئی، اور عوام مطلب جلسہ جب ختم ہو رہا تھا اس وقت بھی لوگ آ رہے تھے، اتنی اللہ تعالیٰ کی طرف سے مدد ہوئی اور وہ جلسہ کامیاب ہوا۔ اور اس دن جو ہماری یہ جلسہ ہوا تھا، مطلب یہ 25 اپریل 1996 میں پارٹی بنی، اور 30 اکتوبر 2011 میں جلسہ ہوا۔ یہ تقریباً 17 سال بعد، 17 سال کی محنت کے بعد، 17 سال کی جدوجہد کے بعد یہ ہماری کامیابی تھی، اور اتنا بڑا جلسہ ہوا۔ اور عمران خان کو جو کہ پارٹیاں، دوسری سیاسی پارٹیاں ایک سیاستدان نہیں مانتی تھی، اس دن عمران خان نے بتایا کہ میں سیاستدان ہوں، میں نے محنت کی ہے، اسٹرگل کی ہے، میں نے کسی کا سہارا نہیں لیا، اور آج میں اتنا بڑا جلسہ اور کوئی جماعت نہیں کر سکتی تھی، اور کوئی پارٹی نہیں کر سکتی تھی جتنا بڑا جلسہ ہم نے وہاں پہ کیا، اور تحریک انصاف ایک کامیاب پارٹی بنی۔ یہ بلا شبہ تحریک انصاف کے ان پرانے ورکروں کی محنت تھی جو 2011 تک جنہوں نے محنت کی تھی، بلا شبہ ان کی محنت تھی کہ تحریک انصاف ایک بڑی جماعت بنی۔ اس کے 3-4 ماہ بعد پھر آپ اندازہ کریں کہ علیم خان، میں چلے وہ بڑے سیاستدان نہیں تھے، ایک بڑا مطلب آدمی جس کا نام تھا، پیسے والا بھی تھا، پھر جہانگیر ترین، کیونکہ تحریک انصاف کے پاس فنڈز نہیں تھے، پیسہ بھی نہیں تھا، تو یہ ایسے لوگ آئے کہ جنہوں نے پارٹی کو فنڈنگ بھی کی، اور جہاز بھی مطلب جہانگیر ترین صاحب دیتے تھے عمران خان کو ادھر ادھر دورے کرنے کے لیے۔ پھر شاہ محمود قریشی صاحب، بہت بڑی فگر، وہ پیپلز پارٹی کو چھوڑ کے تحریک انصاف میں شامل ہوئے۔ جاوید ہاشمی، بہت بڑی فگر، جو کہ برے وقتوں میں نون لیگ کے پریزیڈنٹ بھی رہے تھے جب نواز شریف صاحب کو سعودی عرب بھیج دیا گیا تھا پرویز مشرف صاحب نے، وہ انہوں نے بھی شمولیت اختیار کی۔ تو ان کے علاوہ جو دوسری پارٹیوں کے کارکن تھے وہ بھی تحریک انصاف میں شامل ہوئے، اور آ کے یہاں پہ محنت کی انہوں نے۔ تو عمران خان اور ہم لوگ سارے جو تھے بڑے موٹیویٹ تھے اور بڑے خوش تھے کہ ہماری پارٹی کے اندر آج بڑی بڑی فگرز آ رہی ہیں، اور وہ سیاسی فگر ہیں اور اچھے لوگ ہیں۔ اور اس میں عمران خان صاحب نے پھر یہ ایک اناؤنسمنٹ کی ہے سینٹرل ایگزیکٹو کی میٹنگ بلا کے کہ پارٹی کے اندر ہم انٹرا پارٹی الیکشن کرائیں گے 2013 مارچ میں۔ اس کے لیے میں تمام اسٹیک ہولڈرز کو یہ کہتا ہوں کہ جو ڈسٹرکٹ کا پریزیڈنٹ بننا چاہتا ہے یا ڈسٹرکٹ کی باڈی میں جو آنا چاہتے ہیں وہ وہاں پہ محنت کریں، جو پنجاب کی باڈی میں یا سینٹرل کی باڈی میں آنا چاہتے ہیں وہ وہاں محنت کریں، اور 1 سال دیا جاتا ہے، 1 سال محنت کریں۔ تو اس طرح پنجاب میں احسن رشید صاحب اور ہم لوگوں نے پنجاب کے دورے کیے اور ہر ضلع میں گئے، اور پھر ہم نے نومبر دسمبر میں 2012 میں بہت بڑا ورکر کنونشن رکھا جس میں علیم خان، ترین، شاہ محمود قریشی، دوسرے لوگ بھی اس میں شامل ہوئے۔ احسن رشید صاحب نے بڑا اچھا ایڈریس کیا وہاں پہ، اور اس میں سب سے ریکویسٹ کی گئی کہ یہ 2013 مارچ میں انٹرا پارٹی الیکشن ہے، اس کے لیے آپ تیاری کریں، اور آپ الیکٹ ہو کے آگے آئیں، اور تاکہ آپ پتہ چلے کہ آپ کو ورکر پسند کرتے ہیں، پارٹی کی ممبر آپ کو پسند کرتے ہیں، میکسیمم ممبرشپ کریں، اور پھر الیکٹ ہو کے آپ لیڈرشپ میں آئیں۔ تو اس طرح سب نے محنت کی۔ تو اب میں یہ 2013 میں جس طرح انٹرا پارٹی الیکشن ہوا اور اس پہ جو کینڈیڈیٹ تھے وہ انشاءاللہ تعالیٰ اگلے ایپیسوڈ میں بتاؤں گا آپ کو۔ اس کو اب آگے جو قسطیں آ رہی ہیں، آگے جو تحریک انصاف کی سٹوری آ رہی ہے بڑی اہم ہے۔ تو اب عمران خان ایک بہت بڑا سیاستدان بن گئے، بہت بڑے لیڈر بن چکے ہیں، بڑے پارٹی کے چیئرمین بڑے مضبوط بن چکے ہیں۔ تو اب آئندہ آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ کس طرح آگے یہ ساری پارٹی کس طرح آگے چلے گی۔ تو بس میں انہی الفاظ سے آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ، تھینک یو۔